बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मेरे साथियों। बिल्कुल हम आ चुके हैं आपके पास। कैसे आए हैं? शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर आए हैं। बट आप इसी तरह हमारे साथ रहा करें। और आज मैं कड़क चाय के साथ आपके पास हूँ। जी बिल्कुल, आज ही की दिन की सुबह यानी सैटरडे की सुबह हम आपको कहते हैं गुड मॉर्निंग विद द कप ऑफ टी। शो टीम ऑफ टू टी टॉक में कदम रख लिया और मज़ा आएगा। बिल्कुल आज का खूबसूरत प्रोग्राम आपकी नज़र होगा वंस अगेन। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? सब खैरियत है? हाँ हाँ हाँ, माशाल्लाह हम भी ठीक हैं। आपके सामने आ गए तो हम ठीक है ना? आप हमारी दुआ में, हम आपकी दुआ में। हम कौन हैं? हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपसे प्यार करने वाले और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपके सामने हाजिर, शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर। तो आइए हम चाय पे बातें करते हैं और कहेंगे आपको वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। जी हाँ, प्रोग्राम जब लाते हैं तो ये सोचते हैं कि आज अपने प्यारों को क्या बात बताई जाए ताकि आप लोगों को आने का फायदा भी हो, है ना? कोशिश तो हमारी यही होती है। देखें आपके क्या क्या काम आता है और क्या अच्छी खबरें आपको मिलती हैं और क्या अवेयरनेस आपको दी जाती है। बहरहाल बहुत कुछ हो रहा है दुनिया में। दुनिया में इतना कुछ हो रहा है कि कोई प्रोग्राम काफ़ी नहीं है आपको बताने के लिए। 24 आवर भी हम यहाँ बैठे रहेंगे तो नहीं बता सकते कि दुनिया में इस वक्त कितना क्या चल रहा है ना? एग्री? यस। बहरहाल जो हो सकेगा इसमें और वो काम होगा और करते रहेंगे। अहमद इंशाल्लाह जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपके लिए शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर आते हैं और चाय के कप के साथ हाजिर होते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि आज मेरी कड़क चाय और बहुत गर्म है, बहुत हॉट टी है इस वक्त मेरे हाथ में, क्योंकि स्टूडियो के अंदर जो है ना थोड़ा सा आई डोंट नो, मुझे ऐसा लगता है कि चाय जल्दी ठंडी होती है। इस पूरे स्टूडियो रूम जो है ना उसमें मैं और अहमद स्टूडियो के अंदर बैठे हुए होते हैं, है ना? बाकी लोग बाहर तो शायद इसलिए भी चाय ठंडी जल्दी होती है। लोगों की गर्मी स्टूडियो की यहाँ जिस वक्त जहाँ से हम प्रोग्राम कंडक्ट करते हैं, जहाँ होस्ट बैठे होते हैं, जाहिर है वहाँ तो किसी का काम नहीं है। और अगर टेक्नीशियंस को होना है, जिसको भी होना है यहाँ पर टू कंट्रोल द प्रोग्राम, वो लोग भी स्टूडियो के बाहर बैठे होते हैं लेकिन देख रहे होते हैं कि स्टूडियो में क्या हो रहा है ना? अच्छा, स्टूडियो के बाहर इस वक्त टेम्परेचर हो रहा है 0 डिग्रीज, विच इज नॉट बैड। दिस इज नवंबर 25, यानी कि इस साल का सिर्फ और सिर्फ 1 महीना 5 दिन रह गए। 1 महीना 5 दिन रह गया है 2023 का। मुझे ऐसा लगता है जैसे मैंने अभी फ्यू डेज बिफोर कहा था कि न्यू ईयर आने वाला है। बहरहाल बहुत सारी बातें होंगी और इसमें भी होंगी कि क्यों इतनी जल्दी टाइम गुजर रहा है। पहले अहमद से आपकी मुलाकात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है आप लोगों के? एंड ऑफ कोर्स गुड इवनिंग wherever it is evening in the world. The world is connected to us through our studios and you are watching show team of two tea talk. ज़माना बीत गया जनाब आपकी खिदमत करते करते और करते चले जाएंगे इंशाल्लाह जब तक बक़द हयात है।
ہم اور آپ ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے. ہماری دعا میں آپ ہمیشہ ہمیشہ شامل حال ہیں اور رب العزت آپ لوگوں کو صحت زندگی خوشیاں نصیب فرمائے. ہم ساتھ ساتھ اسی طرح سے چلتے رہیں. آج کے شو ٹیم آف ٹی ٹاک میں بہت سی باتیں ہوں گی. ایز یوزول آپ کی شاعر نشان پروگرام بنایا گیا ہے. انشاءاللہ آپ کو پسند ضرور آئے گا. مطلع کیجیے گا. اسٹوڈیوز کا نمبر ہمارے پاس یہ دیکھیے اسکرین پہ دیا ہوا ہے 647-273-2393. کال کر سکتے ہیں, ٹیکسٹ کر سکتے ہیں, ای میل کر سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں. ٹیکنالوجی اور ہم ساتھ جڑے رہیں گے انشاءاللہ. دیکھیں جناب, ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس میں بہت کچھ ہو رہا ہے. ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں بہت کچھ ہو رہا ہے. بہت رد و بدل ہے اور یہ رد و بدل یہ رولر کوسٹر ہے, چلتا رہے گا. کیپٹلسٹ کنٹری ہے. سو بہرحال اس کے بارے میں ایکسپرٹ ایڈوائس انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور دیں گے اور آپ سے بھی دیں گے, کیونکہ آپ کنزیومرز ہیں, آپ لوگوں کو زیادہ معلوم ہے. آپ لوگ بھی خبریں پڑھتے ہیں, وہی خبریں, وہی اخبارات, وہی ریڈیو, وہی ٹیلی ویژن, سب کچھ, اور اس سے ایک نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے. ہم لوگ پروفیشنل ہیں. میں, شہلا جعفری, ہماری ٹیم, اطہر جعفری, we are all in real estate business for a very long time and we are professionals. We know a little bit more maybe, just because we are in the business. اور بہرحال مشوروں کی پھر بھی ضرورت رہتی ہے میری بھی اور آپ لوگوں کو بھی. تو مشوروں کی کوئی فیس نہیں ہے. کال کیجیے گا 416-704-0651 اینی ٹائم. کافی لوگ جڑ چکے ہیں ہمارے ساتھ آلریڈی, اور آپ لوگ اپنے دوستوں کو بھی بتائیے کہ شو ٹیم آف ٹی ٹاک از آن. سو جوائن اس انشاءاللہ. دیکھیے یہ پروگرام جو ہوتا ہے یہ ہفتے میں 2 دفعہ ہوتا ہے. تھرسڈیز کو جو کہ شام کو 10:30 بجے شروع ہوتا ہے ایسٹرن ٹائم, اور اس طرح سے سیٹرڈیز کو جیسے کہ آج ہے صبح 11 بجے ہم شروع کرتے ہیں اس پروگرام کو. اور بڑی مصروفیات ہیں الحمدللہ الحمدللہ. بیک اینڈ فورتھ ریئل اسٹیٹ بزنس وی آر ٹو بزی, اور اسی طرح سے سوشل ایکٹیویٹیز وی آر ٹو بزی, اور شادی بیاہ کا سلسلہ چلتا رہتا ہے, اور سیزن بھی ہے یہ. اس کے علاوہ ہمارے ایونٹس جو نیکسٹ ایئر کے جو ہم نے آلریڈی پلان کیے ہوئے ہیں ان کی پریپریشن, وینڈرس کی جناب کالز آلریڈی بکنگ ہو چکی ہیں. شاید آپ کو اس کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے. ضرور کال کیجیے گا انشاءاللہ. ہمارے اسٹوڈیوز میں منتظر ہیں اور انشاءاللہ آپ سے بات چیت رہے گی. تو دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ سے کیا کچھ کہیں گے, اور ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس دیکھنا مت بھولیے گا. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ we continue with our show. You're watching show team of 2 Tea Talk. Ahmed and Shahla Jafri, the team of 2, just for you. جی احمد, میں آپ کو رکوں گا یہاں پر تھوڑا سا. سوری. جی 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 نیلوفر نسیم کہہ رہی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور آپ جیتی رہے. شگفتہ آوان فرما رہی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. کافی دنوں کے بعد, لیکن شگفتہ ایسے نہیں جائیں گی. شگفتہ کی کال آنی چاہیے, بالکل آئیں گی انشاءاللہ. ان کی پیاری پیاری آواز آتی ہے تو اسٹوڈیو میں بہت مزہ آتا ہے. جی. اور اسی طرح سے جناب کیسے ہیں آپ؟ ٹیم آف 2 فرما رہی ہیں الحمدللہ. دیکھا آپ نے بھی, اور شہلا کو بھی دیکھ رہی ہیں آپ. وی فائن شگفتہ. اینڈ شگفتہ آوان صاحبہ کہہ رہی ہیں اسٹے بلیسڈ آل. بہت پیاری جی ماشاءاللہ. یقیناً اللہ پاک سب پر اپنی مہربانی فرمائے جی, اور ہم سب پروردگار کے فضل و کرم سے ٹھیک ٹھاک رہیں. آمین ثم آمین. اور پھر انہوں نے کہا بھی لگایا ہے خوشی کا کہ ہم سب ساتھ ساتھ ہیں. بالکل شگفتہ ساتھ ساتھ ہیں. وی ویٹنگ فار یور کال. اوکے, انشاءاللہ موقع ملے ضرور کال کیجیے گا. جی فرمائیے. یور آن. اچھا, آف کورس. ہاں مجھے کچھ پیکن والی بات ہو رہی ہے. میں یہاں سے کچھ دیکھ رہی ہوں کہ واقعی پارٹی بڑی ہو چکی ہے. اور آئی ویلکم یو آل ان شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک. اور 3rd ٹائم بتا رہی ہوں کہ آج میں کڑک ٹی لے کر آئی ہوں, اور کڑک ٹی کی ایک بات بس مجھے اچھی نہیں لگتی. کیا کہ دیکھیے, جب ہم چائے بناتے ہیں اور کپ میں ڈالتے ہیں نا, دیکھیے تو یہ سارا یہ جو جم جاتا ہے نا سائڈ پر, یہ مجھے اچھا نہیں لگتا. یہ براؤن بالکل
اس کی بلائی جم جاتی ہے, جو کچھ بھی ہوتی ہے وہ پک پک کے جو کلر ہو یہی جاتا نہ ہے. ہو نا تو آپ کو اس چائے کا مزہ بھی نہیں ہاں. آئے گا. That's what the flavor لیکن is. کب کلین نظر نہیں آتا. اچھا That's okay. تو کپ کا رنگ دوسرا کیجیے اب آپ. براؤن کپ میں دیجیے تو یہ براؤن کپ میں لے. ہاں, کیا کہتے ہیں لوگوں کو, ہم خود کو دھوکہ دیں کہ کپ صاف ہے. اچھا جی, ایک بات احمد, فرسٹ آف آل تو کیسی مارننگ ہے آپ لوگوں کی؟ ہماری مارننگ تو ہمیشہ سیٹرڈے مارننگ اچھی ہوتی ہے, کیونکہ ہم آپ سے کہتے ہیں گڈ مارننگ. گڈ مارننگ ٹو آل آف یو. 0 ڈگری ٹیمپریچر بھی بتا دیا ہم نے, لیکن کیا ہے, ہمارے اسٹوڈیو سے دھوپ چھن چھن کے آ رہی ہے بلائنڈ میں سے, اور اس کو سم ٹائمز ایڈجسٹ بھی کیا جاتا ہے. آج اسٹوڈیو کی باتیں بہت کر رہی ہوں میں, کہ سم ٹائمز جب باہر کی بھی دھوپ آتی ہے, لائٹ آتی ہے, تو اس کو بھی ایڈجسٹ کیا جاتا ہے کہ تاکہ کیمرہ صحیح طرح ہمیں دیکھے. یہ ہے. اچھا, لیکن 65% ہیومیڈیٹی بتا رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ تھوڑا بھیگا بھیگا موسم لگے گا, لیکن سورج بھی نظر آ رہا ہے دن میں. تو کلاؤڈی رہے گا, لیکن اچھا والا کلاؤڈی رہے گا, اندھیرے والا کلاؤڈی نہیں ہوگا. ہوپ کہ نیلوفر صاحبہ بھی آج آئیں گی انشاءاللہ, کنیکٹ ہو جائیں گی تو آ جائیں گی. ابھی ہم اپنے شو کو کنڈکٹ رکھتے ہیں, اور میں ان کو تھوڑی دیر میں میسج کروں گی. آواز آئے گی جی انشاءاللہ انشاءاللہ ہوں گی, اور ہم لوگ سب پاکستان پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. اچھا, دیکھیں مجھے موسم پہ بات کرنا کیوں اچھا لگتا ہے, کہ جب بھی آپ کسی سے ملتے جس سے کہ کبھی نہیں ملے ہوتے, یا اچانک ہم ایلیویٹر میں مل لیں, یا ہم گروسری سٹور میں ایک ساتھ لائن میں کھڑے ہوں, اور ٹرالیاں دونوں کے پاس ہیں, اور اب لائن میں دیر لگ رہی ہے, تو ہم یہ باتیں جب شروع کرتے ہیں تو کہتے ہیں نائس ویدر ٹوڈے, ہے نا, جی, ایسا کرتے ہیں. ہاں, ہو جاتی ہے. لیکن جب ہم اپنے ریئلی دوستوں سے ملتے ہیں, کہیں پارٹی میں ملتے ہیں, تو ہم ویدر کی بات نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں ہاں یار اتنے دن ہو گئے ملے نہیں تھے, اچھا ہوا آج مل رہے ہیں, کیسی ہو, کیا ہے, اور مطلب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. لیکن جن اجنبی لوگوں سے جب ہم لوگ مخاطب ہوتے ہیں تو ہم اس طرح کرتے ہیں, اور ہم موسم سے بات شروع کرتے ہیں. ایسا کیوں ہے احمد؟ It's up to everyone. Not only me. مجھ سے بھی کوئی بات کرے گا اجنبی نا, اگر کسی ایسی جگہ پہ, یا ایک عجیب بات ہے, آپ نے بات کی ہے تو میں بتاؤں کہ سید محسن سید محسن شاہ صاحب نے بھی جوائن کر لیا. بہت بہت شکریہ سید محسن شاہ صاحب, آپ نے بھی جوائن کیا. سو نائس آف یو. ہاں, اب جو آپ بات کر رہی تھی, وہ جب شاپنگ پہ ہم مال میں اور مل رہے ہیں کسی سے, پہلی بات آپ کیا کرتی ہیں پتہ ہے, جو بھی مطلب ایک کامنلی اجنبی سے. ہاں نہیں, یہاں کیسے ہوا آنا آپ کا؟ ارے بھائی اجنبی سے نہیں, اجنبی سے نہیں, شاپنگ پہ آئے ہوئے, وہ بھی شاپنگ پہ ہی آئیں گے, آپ سے ملنے نہیں آئے وہ. نہیں, ایسا نہیں پوچھتے ہمیں, ایسا نہیں پوچھتے. کہاں پہ پوچھتے ہیں, کیسے آنا ہوا؟ نہیں. ہم جب شاپنگ بڑی پہ, حیرت سے دیکھتا ہوں, میں کہتا ہوں یار بھائی وہ بھی شاپنگ پہ ہی آئے ہوں گے, اور شاپنگ پہ آئے, اتفاق سے آپ سے ملاقات ہو گئی. اچھا ایک بات اور ہے, ایک بات اور ہے نا, کبھی کبھی میرا پاکستانی چیزوں کو دیکھنے کا دل کرتا ہے, یا میں پاکستانی چینل لگاؤں تو اس میں جو ڈرامے وغیرہ آ رہے ہوتے ہیں نا, اس میں جب کوئی گھر میں آ جاتا ہے تو گھر والے اس سے پوچھتے ہیں اچھا آپ آ گئے, یہ بتائیں مجھے کیا ہے. ڈرامے والے جو پروڈیوسرز ہیں, جو ڈائریکٹرز ہیں, وہ اس چیز کا دھیان کرے. یہ ڈائلاگز لکھنے والوں کو بھی پتہ نہیں لکھے جاتے ہیں یا لوگ خود ہی ایسے بول دیتے ہیں, اس میں ایکٹر ایکٹریس. کیا ہوتا ہے, ہسبینڈ آئے گھر میں تو وہ کہتے ہیں اچھا آپ آ گئے, آپ آ گئے. بھائی وہ گھر میں ہے نا, ٹھیک ہے, وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں نا, ہاں, تو اس وقت ان کو حیرت ہوتی ہے کہ اتنی جلدی آ گئے. نہیں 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 نہیں, یہ ایک بڑا کامن سینٹینس ہے. ایک کیا کہتے ہیں اس کو, کیا کہتے ہیں وہ جو ڈائلاگ ہے, اچھا آپ آ گئے, آپ آ گئے. ارے بھائی آپ کو نظر آ رہی ہیں,
वो आ गई हैं या वो आ गए? अच्छा, ये बात हो गई थी। मैंने कुछ पूछा था अहमद, आप कहाँ ले गए मुझे? मैंने कहा था कि जब हम अजनबी किसी लाइन में खड़े हों, डॉक्टर्स ऑफिस में बैठे हों और फिर दिल चाह रहा हो कि किसी से बात करें या सामने वाला मुस्कुरा के देख रहा है तो हम उससे कन्वर्सेशन शुरू करते हैं, तो हम कहते हैं वेदर इज नाइस, रियली नाइस आउटसाइड। ऐसा होता है यहाँ। It's quite obvious. नीलोफर नसीम साहिबा आई तो हम उनसे पूछेंगे आप लोग क्या बात करते हैं। अच्छा, करते भी हैं कि नहीं करते हैं? हम ब्रेक की तरफ चलेंगे और उसके बाद हम वापस आएंगे, फिर हम बात करेंगे ग्रोसरी स्टोर्स के बारे में। जाना कहीं नहीं है। देखे मैं क्या बात करने जा रही हूँ, आप लोग सोच ही नहीं सकते ये बात। Okay, जनाब। मैं 99.9% गारंटी दे रही हूँ कि आप लोग ये नहीं सोच रहे होंगे जो मैं लेकर आई हूँ कि ग्रोसरी स्टोर के बारे में शैला जाफरी बात करेंगी। क्या बात करेंगी? चलिए सोचते हैं। बहरहाल let's we'll be right back after these जी, topics. चाय बहुत मजे की है। The team of two, just for you. Buying a house or selling a house? The team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house? Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold! We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold! I'm dealing with an offer on our listing today. Sold! And of course, every day has its ups. Sold! And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. India Bazaar. Fresh pigs, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out. All in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116 India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. Optimal Security. With concerns about crime and terrorism on the rise, the demand for private security services is rising steadily to protect against different crimes. Optimal Security. We have the guts to secure your life and business. Optimal Security guards are trained with adequate knowledge about security techniques. Optimal Security, your best choice of feeling secure. Optimal Security. Call 365-994-0486.
The team of two. Just for you. The team of two. Just for you. Thank you. वेलकम बैक। आप सब इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ शो टीम ऑफ टू टी टॉक में। गुड मॉर्निंग जी, ब्यूटीफुल मॉर्निंग, ब्यूटीफुल लोगों का साथ। और हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं नीलोफर नसीम साहिबा, हमारी रिपोर्टर फ्रॉम कराची, पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग एंड वेलकम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। थोड़ी देर के लिए अजनबी बन जाए। आप कैसी हैं? आप आ गई? नहीं, ये अजनबी नहीं कहते, ये ड्रामे के अंदर किसी कमरे में बैठे हुए लोग कहते हैं आप आ गए। अस्सलाम वालेकुम साहबा, क्या हाल है आपके? आप आ गए? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हैं? आप आ गए? आप आ गए? हाँ, अब आप मुझसे पूछिए ना, आप आ गई? कहते हो गए, आप आ गई? माशाल्लाह। अच्छा, ये आप मेरा मैसेज मेरे पाकिस्तानी डायरेक्टर और जो प्रोड्यूसर्स हैं उनको जरूर भेजिएगा कि ये डायलॉग्स जो है ना वो कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन एक और बात हम ये करते हैं, पहले बताएं आप कैसी हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप कैसी हैं? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी आवाज भी बड़ी साफ और बड़ी स्ट्रांग आवाज आ रही है। सर तगड़ी चाय पी है आज। पी रही होंगी अभी हमारे साथ। हाँ, शेला कड़क चाय पी रही है तो जाहिर मैंने भी पी है ना कड़क चाय। अब एक और चाय निकली है, उसका नाम है तगड़ी चाय। अच्छा, यहाँ पर एक रेस्टोरेंट है और रेस्टोरेंट चलो हम बता देते हैं, कोई बात नहीं। बोलान रेस्टोरेंट है और उसमें जब आप जाएं तो वो आपको एक छोटे से कप में ना वो देते हैं, हाँ सूप देते हैं। किसका सूप देते हैं? गोट का सूप देते हैं। तो अहमद को तो बहुत पसंद है, पर मेरा हिस्सा भी इनको ही मिल जाता है, मुझे नहीं पसंद। एनीवेज चाय दे देते तो मेरा फायदा होता वो लोग। अब ये बुलान के लिए मैसेज है, आप मुझे चाय दिया करें और इनको अहमद को सूप दिया करें। तो हम ये कह रहे थे, अजनबी की बात हम ये कर रहे थे, पाकिस्तान की बात तो करनी है हमने, लेकिन मैं सोचती हूँ मुझे बताइए आप, क्योंकि ऑफ कोर्स मेरी जिंदगी का मोस्ट हिस्सा जो है, मोस्ट हिस्सा वो कनाडा में गुजरा। तो क्या पाकिस्तान में भी ये हो रहा है कि जब लोग किसी अजनबी से बात करना शुरू करते हैं तो कहते हैं नाइस, अच्छा मौसम है ना? ऐसा होता है? मैं तर्जुमा कर रही हूँ। शेला, आप मजाक कर रही हैं? मुझे नहीं पता, मैं हंसना चाह रही हूँ ऐसे। देखिए, मौसमों का उनको पता होता है जिनके यहाँ मौसम बदलते हैं। हमारे यहाँ मौसम एक जैसे रहते हैं ना। सही। हाँ, ये बात भी सही है। आपके दूसरी नहीं, हमारे ये होता है कि जब गर्मी होती है, उफ कितनी गर्मी हो रही है। हाँ, मैं इसी बात पे आ रही थी कि पाकिस्तान में लोग कहते होंगे, क्योंकि जब मैं पाकिस्तान में थी इतनी गर्मी नहीं होती थी, तो वो कहते होंगे कितनी गर्मी है ना? वहाँ के दूसरी तरह के मौसम बदलते हैं। लेकिन करते मौसम की बात है। हाँ, मौसम की बात भी करते हैं। और अजनबी तो ऐसा है कि जाहिर सबसे पहले तो लोग एक दूसरे को देख के मुस्कुराते हैं और अमूमन लोग सलाम करते हैं एक दूसरे से। हाँ, वो तो यहाँ पर ऐसा होता है कि मतलब अगर आप कोई आपकी तरफ मुतवज्जो है तो आप उसको सलाम करते हैं या वो आपको सलाम करते हैं, तो बस इस तरह से बातचीत शुरू होती है। और यहाँ तक ये है कि ड्रामों में ऐसा होता है कि आप आ गए वाली कहानी जो है वैसे आम हालात में नहीं होती है। लेकिन ये हर ड्रामे में ये 2-3 दफा जरूर है ये डायलॉग, आप नोट करिएगा इसको। तुम आ गई। बात ये है कि शायद ड्रामों में उनकी आमद जो होती है वो अनएक्सपेक्टेड होती है, इस वजह से लोग पूछते हैं आप आ गए, कंफर्मेशन के लिए पूछते हैं। अच्छा ठीक है, अब नोट करिएगा और हंसिएगा और शो टीम ऑफ टू टी टॉक को याद करिएगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
اچھا اور اور کیا ایک خبریں چیز ہیں آپ کی یہاں تو بہت ٹھیک ٹھاک ٹھنڈ ہو گئی ہے. ابھی آپ نے بتایا کہ وہاں پہ تھوڑا سا کلاؤڈی تو ہے لیکن ساتھ ساتھ سورج بھی نظر آ رہا ہے, ہاں تو کافی خوشگوار ہوگا پھر موسم. تو ہاں ہمارے لیے تو بہت پیارا موسم ہے. زبردستی احمد مجھے کوئی اوپر سے جیکٹ وغیرہ پہناتے ہیں ہم کہیں نکلیں تو, حالانکہ مجھے تو کسی جیکٹ کی ضرورت نہیں ہے, مگر پہنائی جاتی ہے مجھے جیکٹ کے نہیں ٹھنڈ ہے پہن لو. تو بہرحال ہم تو انجوائے کر رہے ہیں اس موسم کو, لیکن یہ اس طرح کا موسم جو وہ چلتا رہتا ہے نا تو پھر ایک دم سے کوئی طوفانی وہ آتا ہے, اسٹارم آتا ہے یا کچھ آتا ہے تو اللہ رحم کرے گا. یعنی کچھ دنوں میں ایسا ہوتا ہے, کچھ دن ایسے موسم رہتا ہے اور پھر سڈنلی پتہ چلتا ہے آج تو اسٹارم ہے. ونٹر کا حال بتا رہی ہوں میں آپ کو, تو بس آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ہیئر دیٹ. اور جب ونٹر وہ اسٹارم آئے گا تو میں کہوں گی آپ آ گئے. اور ویسے بھی اب دسمبر شروع ہونے والے ہیں, یہ تو بالکل پیک سیزن ہے نا آپ لوگوں کا سردی کا, تو ظاہر ہے یہ اسٹارمز وغیرہ بھی آتے رہتے ہیں. تو کہ اللہ کرے کہ سب خیریت رہے, سب ٹھیک ٹھاک رہے. چلے اب میرے پاکستان کی باتیں کریں کہ کیا حال ہے, کیا لائی ہیں آپ؟ پاکستان کا کیا میں بتاؤں آپ کو. پاکستان میں تو سوائے اس وقت جو بھی ہو رہا ہے, جس طرح سے جو چیزیں چل رہی ہیں, اس میں سوائے جھوٹ کے اور کچھ نہیں ہے. کیونکہ اتنی اب سوری غلط شاید لفظ استعمال کروں گی, بے شرمی سے جھوٹ بولا جا رہا ہے اور چیزوں کو اس طرح مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے, اور انفارمیشن لوگوں کو جو صحیح انفارمیشن ہے وہ نہیں دی جا رہی. لیکن پھر بھی کہیں کہیں سے بہت اچھی, جس کو کہتے ہیں نا خوشگوار ہوا کا جھونکا بھی آتا ہے اور بہت اچھی خبریں بھی مل جاتی ہیں. اور انشاءاللہ سب اچھا ہوگا. انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی چینج آئے گا, اور آئے گا, بہت جلد آئے گا انشاءاللہ وہ چینج. اور کیونکہ قدرت جو ہے وہ اپنے فیصلے خود کرتی ہے, اور وہ کچھ چیزیں ایسی ہیں وہ جو انفولڈ ہو رہی ہیں, جو الزامات تھے یا جو چیزیں تھیں, ان کو خود بخود وہ کہیں نہ کہیں سے وہ یوں سمجھیں کہ اس کی ایک طرح سے نفی ہو جاتی ہے اور پتہ چل جاتا ہے لوگوں کو کہ یہ سب جھوٹ تھا. تو بس یہی چل رہا ہے اور اسی طرح سے. اور انشاءاللہ 28 نومبر کو عمران خان صاحب کو جو کورٹ نے بلایا ہے. دیکھیے کہ وہ اپیئر ہوتے ہیں کورٹ میں تو کافی عرصے کے بعد, تقریباً اس وقت 111 ڈیز ہو گئے ہیں ان کو دیکھا نہیں بالکل عوام سے کٹے ہوئے ہیں. تو موسٹ پروبیبلی اگر 28 کو وہ آتے ہیں تو ان کی بہت عرصے کے بعد ایک لمبی حاضری کے بعد ایک پریزنس ہوگی, اور لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہیں اس چیز کے لیے. اور آپ کو میں ایک بات اور بتاؤں, احمد بھائی کے لیے خاص طور پہ وہ کافی انٹرسٹڈ ہیں اس میں. پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بھی جو پی ٹی آئی کی طرف سے ہیں وہ کافی شروع ہو گئی ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ابھی یہاں کے پی کے میں تو بہت زبردست قسم کے جلسے ہو رہے ہیں اور لوگ مان ہی رہے. آج بھی وہاں پر ایک زبردست جلسہ ہوا ہے, یہاں تک کہ وہاں وائی فائرنگ بھی کی گئی. انہوں نے فوری طور پہ, جیسے کہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ دفعہ 144 لگا دی 144, لیکن لوگ مانتے نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ چلائے جاؤ گولیاں, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو یہ ہے کہ دیکھیں ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے نا. لوگ اب خوف سے باہر آ گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب لوگوں کو یہی ہے کہ سمجھ آ رہی ہے نا کہ کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے, اور سب ہے ہر چیز مطلب ایکسپوز ہوتی چلی جا رہی ہے. ایکسپوز کیا, میں یہ کہوں گی کہ بالکل ہی ایکسپوز ہو گئی ہے ہر چیز نا. تو اب لوگوں کو, عوام کو خاص طور پہ, یوتھ کو تو روکنا بالکل ناممکنات میں سے ہو گیا. تو ایکسپیکٹ یہی کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا جو کچھ بھی ہوگا. بس یہ ہے کہ آگے پاکستان میں ترقی ہو جائے. میری پریڈکشن آپ سن لیں کہ زرداری صاحب تو خیر چلے گئے, ابھی یا جا رہے ہیں, دبئی روانہ ہو رہے ہیں,
اور الیکشن کے آپ میں بتاؤں کہ یہ نواز شریف صاحب بھی دسمبر کے اینڈ تک یہ انگلینڈ چلے جائیں گے. اچھا آپ چائے پی لیجیے. میں آپ ایسا کریں آپ بریک لے لیجئے تاکہ آپ کچھ چائے وغیرہ پی لیں. میں 2 منٹ میں آپ کو کال کرتی ہوں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اوکے آئی ہوپ کہ نیلوفر نسیم صاحبہ ٹھیک ہوں. انشاءاللہ شیل بی بیک ان کپل آف منٹس. اچھا سب چیزیں جی تو جی احمد میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو ہے کہ میں کچھ بھی رانگ لے لو لیکن جہاں تک میں سمجھتا ہوں جو میں پڑھ رہا ہوں دیکھ رہا ہوں مطالعہ کر رہا ہوں چیزوں کا اسٹڈی کر رہا ہوں وہاں کی پالیٹکس وغیرہ میں لوگوں کے بیانات کو سنتا ہوں بہت کچھ دلچسپی رکھتا ہوں اس چیزوں میں. تو دسمبر کے آخر تک نواز شریف صاحب از گوئنگ بیک ٹو. ٹھیک ہے جانے دیں ان کو. وہ تو پہلے بھی وہاں اتنے وہاں سال ہو بیٹھ گئے. کے پھر وہ دیکھیں گے کہ الیکشن کے دوران کیا کیا جانا چاہیے. جی جی کال آ گئی. جی السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. تھوڑی سی خشکی ہو گئی تھی. ہاں میں یہ کہہ رہی تھی کہ جہاں تک نواز شریف صاحب کا تعلق ہے ان کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے نا کہ وہ جو کچھ مانگ رہے ہیں وہ ملنا ممکن نہیں ہے. تو انہوں نے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی پلان کیا ہوا ہے کہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آنے سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ان کا ایک چیک اپ ہونا ہے. تو موسٹ پروبیبلی جیسے اس کا مطلب ہے اس کا مطلب ہے انہوں نے لندن کی کشتیاں نہیں جلانی تھیں تو وہ ایک چھوڑ کر آ گئے چیز. جی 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 دیکھیں نا اتنے پرانے کھلاڑی ہیں. بہت بڑے وہ کشتی پہ نہیں ہے. دیکھیں ہر آدمی اتنا دلیر نہیں ہوتا ہے جتنا عمران خان صاحب ہے. اور تو اپنے لیے بچت کے راستے سارے انہوں نے کھولے ہوئے. ہم تو وہ منظر جس وقت یہ پہلی دفعہ نکلے تھے بھاگے تھے سیڑھیوں پہ چڑھے تھے پلیٹ لسٹ ان کے کم ہو گئی تھی ایسے دم دبا کے بھاگ رہے تھے. واقعی اس کو میں نے کہتا ہوں بیمار تھے. Oh my goodness. اور لوگ کتنے بیوقوف تھے کہ ان کے جھوٹ کو وہ پھر بھی اس لیے کہ پیسے کی طاقت پاکستان کا دعویٰ کرتے ہیں کہ پاکستانی ہونے کا اور باہر بیٹھ کر کے آپ پاکستان کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں اور جو باہر بیٹھے ہوئے ان کو حق سے محروم کر دیا جو کہ ووٹنگ کا حق ہوتا ہے. کتنی ناانصافی ہے. یہ سب چیزیں جو ہے بڑی کھلی عام بات ہے. اور یہ کہ نہیں تو باہر سے پیسے منگانا بھی بند کھا گئے سب کچھ کر گئے. اور ابھی بھی جو دیکھیے اب کوششوں میں لگے ہوئے لیکن انشاءاللہ اس دفعہ عوام ان کو جی اچھا جی میں آپ سے یہی تو کہہ رہی ہوں. دیکھیے معجزات بھی ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں. شہباز شریف صاحب جب بھی ان کو کورٹ بلاتی تھی کسی بھی کام کے لیے تو ان کی کمر میں درد ہو جاتا تھا. اب وہ 16 مہینے حکومت کر کے گئے ایک دفعہ بھی انہوں نے درد کی شکایت نہیں کی اور باقاعدہ سوئمنگ کرتے رہے. تو آپ سمجھ سکتے ہیں نا پھر لوگ بے وقوف نہیں ہیں. شیلا میں آپ کو بتاؤں لوگ بے وقوف نہیں ہیں. ان لوگوں کو سب کو پہلے سے ہی ہر چیز کا پتہ تھا لیکن جس طرح سے ایکسپوز اب ہوئے ہیں وہ مطلب ناقابل یقین ہے کہ جس طرح سے سب کچھ ایکسپوز ہو گیا ہے. بالکل. تو کوئی نہ کوئی تو یہ کب ڈسپوز ہوں گے؟ وہ تو ایکسپوز ہو گیا. یہ ڈسپوز کب ہوگا سب کچھ؟ جس دن چیک اپ کا ڈاکٹر کہہ دے گا کہ چیک اپ ہو گیا ان کے تو پتہ نہیں کتنی ان کی شریانیں بند ہے ساری ان کی ویز آرٹری سب بند ہے تو اس لیے ان کو بلایا جائے گا اس کے لیے چیک اپ کے لیے. اس دن سمجھ جائیے کہ سب کچھ ڈسپوز ہو گئے. جی اچھا کاش کے لوگوں کو پاکستان سے ہمدردی ہو. بس ہم یہ باہر رہنے والے جو پاکستانی ہیں ملک سے باہر رہنے والے ان کو ان کے دلوں میں ہر وقت یہ آتا ہے کہ ہم صبح اٹھیں اور پاکستان میں ہر چیز اچھی ہو جائے. تو اس امید پہ آپ دیکھیں دور بیٹھ کر آپ لوگوں کا یہ حال ہے. آپ سوچئے کہ یہاں پاکستان میں جو لوگ رہ رہے ہیں اور جس طرح سے وہ جو یہ سب چیزیں فیس کر رہے ہیں ان کے. لیکن میں آپ کو بالکل صحیح بتاؤں کہ آپ لوگ شاید کسی وقت حالات سے مایوس ہو گئے ہوں لیکن یہاں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ بالکل بھی مایوس نہیں ہیں. دیٹس گڈ. کیونکہ ان کی امید کی کرنیں جو ہے نا اللہ کی طرف سے عمران خان میں نظر آتی ہیں. کے پی کے میں شروع ہوا ہے یہ اور اب یہ اس کو پورے ملک میں پوری جگہوں پہ پنجاب ہو سندھ ہو
بلوچستان عوام کو اب نکلنا چاہیے. عوام کو اب بالکل کے پی کے والے نکل چکے ہیں. یس دیکھیں بات یہ ہے کہ اصل میں کے پی کے کا جہاں تک بات ہے وہاں پر عمران خان کا مکمل ہولڈ ہے جس کو کیونکہ اتنے سال ان کی صوبائی گورنمنٹ رہی ہے, اس کے بعد پھر جو ان کی مرکز میں وہاں پر ان کی گورنمنٹ تھی, تو وہاں پر لوگ بہت زیادہ اس چیز سے اویئر ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو کچھ پرویز خٹک صاحب نے کیا ہے اس وقت, اس سے لوگوں نے بہت وہ تکلیف, یوں سمجھیں کہ لوگوں کو تکلیف دے دی ہے اس چیز نے. پھر اپنے مولانا صاحب کا بھی وہی ایریا ہے, ان لوگوں کو بھی وہ لوگ بہت قریب سے جانتے ہیں, تو ان کو سمجھ میں آ رہی ہے نا کہ یہ کیا ہے. جہاں تک میں آپ کو کراچی کی بات بتاؤں, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا اور آپ خود بھی جانتے ہیں کہ کراچی کی زندگی بڑی تیز رفتار ہے, اور یہاں پر لوگوں کو مشکل سے ٹائم ملتا ہے. خاص طور پہ خواتین جو ہیں وہ کافی بزی رہتی ہیں, ذمہ داریاں بہت زیادہ ہیں, تو اس وجہ سے کراچی میں لوگ سائلنٹلی, تو میں اگر آپ کو بتاؤں کسی سے بھی بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پہلی دفعہ زندگی میں ووٹ دیا تھا ابھی جب بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے جو ہمارے ایریا کے جو ہوئے تھے, تو انہوں نے اس وقت بھی مجھے یہ کہا کہ ہم نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا زندگی میں پہلی دفعہ. تو یہ اویئرنیس لوگوں میں آ گئی ہے. تو یہ ہے کہ دیکھیں جا کر پروسیشنز میں حصہ لینا یہ وہ, تو لوگوں کے پاس شاید اتنا ٹائم نہ ہو, لیکن انتظار یہی ہے کہ جس وقت الیکشن ہوگا تو یہ کلین سویپ کرے گا یہاں سے بھی. یہاں ایک جو بڑی اہم بات وہ یہ ہے کہ یہاں پر سیلاب آیا یا کسی بھی حوالے سے, جب سندھ انٹیریئر سندھ سے لوگ لا کر یہاں پر انہوں نے چھوٹے چھوٹے پاکٹس بنا دیے اور اس کو یہاں کی آبادی کے ساتھ وہ ان کو بلینڈ کر دیا ہے. تو جب وہ ہوتے ہیں جس طرح آپ نے حلقہ بندیاں اور یہ سب سنا ہوگا نا, یہ سارا سلسلہ یہ ہے کہ ان کو یہ ووٹنگ والے دن فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کو گھر سے لے کر آتے ہیں, ان کو کھانے کھلاتے ہیں, ان کو پیسے دیتے ہیں, تو وہ ہر بندہ وہ ووٹ ڈالتا ہے. لیکن عام طور پہ لوگ جو ہے اتنے بددل ہو گئے تھے خاص طور پہ کراچی والے کہ انہوں نے ووٹ دینا ہی چھوڑ دیا تھا. لیکن اب جو صورتحال ہے اس میں آپ کو بتاؤں کہ 93-94% لوگ ایسے ہیں جو ہم خود بھی موٹیویٹ لوگوں کو کر رہے ہیں کہ آپ نے ووٹ ضرور دینا ہے, کسی کو بھی ووٹ دیں, لیکن ووٹ یہ آپ جو ہے نا اسپیس مت چھوڑیں, کیونکہ وہیں پر دھاندلی ہوتی ہے. جب ووٹ نہیں ڈالتے تو وہ پھر آپ کا ووٹ جو ہے وہ غلط جگہ استعمال ہو جاتا ہے. تو بس ابھی تو یہی ٹارگٹ ہے, اب دیکھیں انشاءاللہ ہے. کام تو شروع ہو گیا ہے, میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ کام شروع ہو گیا ہے اس پہ, اور انشاءاللہ وہ بہت تیزی سے آگے بڑھے گی, کیونکہ اب ٹائم ہی بہت کم رہ گیا ہے. اگر فیبرری میں انہیں تو مشکل سے 2 سے 2.5 مہینے رہ گئے ہیں جس میں سارا کام کرنا ہے. ہاں انشاءاللہ تعالی بہت انشاءاللہ. بس آپ لوگوں کی دعائیں بہت آلویز ہمارے دل وہی ہیں, اور کہتے ہیں نا دل و دماغ جو ہے وہ جیسے جیسے پاکستان کے حالات میں غلط قسم کی چینجز آ رہی ہیں ویسے ویسے ہم لوگ مینٹلی اینڈ فزیکلی, جس کو کہنا چاہیے نا, ایسا لگتا ہے کہ ہم پاکستان میں ہی ہیں, کیونکہ فکر رہتی ہے ہر وقت. شیلا میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتاؤں کہ عمران خان نے شروع سے لے کے اور آخری دن تک یا اب تک بھی صرف ایک ہی بات کی ہے, انہوں نے کہا کہ مجھے پاکستان میں رول آف لا چاہیے. اور حقیقت یہی ہے کہ ساری خرابی کی جڑ جو ہے وہ یہی ہے کہ یہاں پر رول آف لا نہیں ہے. مطلب لوگوں کے لیے جو امیر لوگ ہیں ان کے لیے دوسرا لا ہے, اور جو عام عوام ہے ان کے لیے دوسرا لا ہے. تو اس طرح تو کبھی بھی کوئی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی. بالکل بالکل. یہ تو ایکچولی ساری خرابی اسی لیے اس وقت پاکستان میں ہے, اس کی جڑ یہی ہے. تو بہرحال ہماری دعائیں ہمارے پاکستان کے ساتھ, لیکن پھر بھی ہم یہ کہیں گے پاکستان زندہ باد.
जिंदाबाद। थैंक यू वेरी मच। और कोई बात आपको शेयर करनी है? अब नहीं, बस यही वो है, मैं सोच रही थी कि मैं भी चाय पी लूं आपकी। वैसे बाय द वे ये कड़क चाय जो है ये किस चीज की बनी हुई है, खासतौर पे इस पे क्या चीज ऐसी इस्तेमाल हुई है जिससे ये काफी मैं आपको कड़क हो बताऊं, गई है? इसमें स्टोव इस्तेमाल हुआ है बहुत ज्यादा। नहीं, मैं आपको बताऊं, इसमें वो दालचीनी और उसके साथ साथ आपका सौंफ। ये अहमद की जिम्मेदारी है कड़क चाय, मुझे नहीं आती बनाना। सौंफ मैंने भी हाँ, किसी मैं शेफ से से पूछ रही हूँ मैंने भी किसी से सीखा। सौंफ और दालचीनी और उसके साथ साथ ये जो है ना आपका इलायची, ये डालती है। अच्छा, बाद लोग इसमें लौंग भी डालते हैं, लेकिन मैं नहीं डालता क्योंकि लौंग सूट नहीं करती शैला को। ठीक है, मुझे पसंद है वैसे तो लौंग, एक आध क्लोव डाल दी क्योंकि इट्स टू हॉट। तो अब ये अगर उसमें आप एक क्लोव भी डाल दें तो दैट विल बी रियली गुड। और 2 कप के लिए ये है, इसमें बस ये चीजें मैं डालता हूँ और उसको खौलती रहती धीमी आंच पे। और कुछ और भी करते हैं आप? नहीं, और कुछ दूध डाल देते हैं उसके बाद। नहीं अहमद, आप कुछ और चीज भी डालते नहीं, हैं? और कुछ नहीं। जिस वक्त कहते हैं ना आपके अभी। हाँ, मुलायची, सॉरी, यस यू आर राइट, मुलायची थोड़ी सी और अदरक, मुलायची का पाउडर और अदरक का पाउडर, less than half teaspoon for at least 2 to 3 cups. बस ये समझ गए आप? फिर अहमद भाई, मेरा मशवरा है आपको कि अब आप बिरयानी ट्राई कर सकते हैं फिर इसका। हाँ, मतलब बिल्कुल आपकी मर्जी। इसमें चावल डालें और तह जमाए और बिरयानी बना लें। लेकिन यकीन करें बड़ी अच्छी चाय बन जाती है। चाय अच्छी बनाते हैं अहमद। बहुत। अब इनको इंशाल्लाह जब हम पाकिस्तान जाएंगे या ये आएंगी तो इसमें हम बिरयानी बना के इनको खिला देंगे जी। नहीं, अच्छी सी कड़क चाय बना के पिलाएंगे। और शेफ अहमद जो हैं वो चाय कड़क बना के पिलाएंगे और आप लोग भी जो है वो सीख लें। और अच्छा, ये बताइए कि आप कैसे चाय पी रही, आपने क्या डाला उसमें? अहमद भाई, हमें तो जैसी चाय मिल जाए, अभी चाय चाहिए। कराची वाले आपको पता है चाय पीने। कल मैं एक खातून से मिली, वो कहने लगी मैं 20 कप चाय पीती हूँ। हाँ भाई, शादी में गए हुए थे हम, तो बात हो रही थी तो चाय रखी हुई थी सामने, तो कहने लगी, नहीं चाय नहीं आई थी उस वक्त, तो कहने लगी चाय का दिल। तो कहने लगी मैं तो दिन की 20 कप टी पीती हूँ। ओ माय गॉड, मैंने कहा ये क्या करती है, 20 कप चाय पीती मेरा है। ख्याल है कराची का वेदर ऐसा है कि यहाँ पे लोग चाय बहुत शौक से पीते हैं, और मगर इतना ज्यादा बहुत कम लोग हैं जो इतने ज्यादा चाय पीते हैं, लेकिन वो सुबह में और शाम में चाय जरूर पीते हैं, और खासतौर पे रात को खाने के बाद। कराची है, कोयटा है, कराची में, हाँ, अच्छा, कोहाट, पिशावर वगैरह जो है, हाँ, ये उसके लिए मशहूर है, कहवे के लिए। हाँ, लेकिन शी वॉज अ यंग गर्ल, मतलब ये नहीं कि वो काफी एज की कोई खातून थी। बस वो आपको पता है कि शहला जाफरी अब कितनी चाय पीती है? पहले 5 कप पिया करती थी दिन के। अब कितने पीती हैं? अब एक आध बढ़ गया होगा। नहीं जनाब, एक ही रह गया। अच्छा, हाँ, इसलिए कि वो देखिए शेफ हर वक्त फारिग नहीं रहते। नहीं, जब बना देते शेफ जो है ना, वो सिर्फ आप पी लेती। शेफ जो है जब तक सूरज नहीं निकलता उस वक्त तक चाय बनाते हैं, उसके बाद नहीं उनकी कई कंडीशंस हैं। आप लोगों को, जो लोग मेरे सुन रहे हैं ना इस वक्त, साथी मेरे साथ जुड़े में, आपने भी अगर शेफ अहमद से चाय कड़क बनवानी है तो उनको मॉर्निंग में बुलाएं, वो आपके घर में आपको कड़क चाय बना। अब मैं देखती हूँ कितनी दावतें आती हैं शेफ अहमद की। ठीक है। चले, ये भी अच्छा हुआ आपने प्रोग्राम में बता दिया कि उनको किस वक्त बुलाया जा सकता है चाय बनाने के लिए। तो अहमद, कुछ आप अपने बारे में कहना चाहते हैं शेफ अहमद? आपने कह दिया, मैंने सुन लिया, और जो सुन रहे हैं वो भी हंस रहे हैं कि ये क्या। अच्छा, एक कंडीशन और है चाय की, देखिए, सुन लो सारे लोगों, सुन लो। ये कि अगर मैं जाऊं कि मैं चाय को अपने कप में उंडेल लूं,
تو وہ بھی نہیں کرنے دیتے, ہاتھ نہیں لگانے دیتے کہ شیف جو ہے نا وہ خود پریزنٹیشن کرے گا, وہ خود چائے اور ڈالتے ہیں کپ میں, پھر مجھے اجازت ہوتی ہے پینے کی. بہرحال بہت اچھا لگتا. منہ میں ایک بات آ رہی ہے لیکن میں آن ایئر نہیں کر سکتی, بات نہیں کروں گی آپ سے. کوئی بات نہیں. انشاءاللہ بات کریں گے ہم, اور ٹھیک ہے. تو تھینک یو ویری مچ آپ کے آنے کا, آپ آ گئی. صاحبہ بڑا مزہ آیا آپ سے بات کر کے, اور انشاءاللہ تعالی چائے بھی چلے گی اور ملیں گے بھی انشاءاللہ عزیز. اور بس یہ تو سلسلہ چلتا رہے گا اللہ نے چاہا تو, اور اللہ پاک ہمارے پاکستان کو دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی کرے, اور ہمارے کینیڈا کو بھی اسی طرح سے مضبوط اور مستحکم رکھے, خوشحال رکھے. آمین ثم آمین. اور ہمارے آباد رہے, صحت مند رہے. ہمارے پاکستان کو ہمارا سلام. وعلیکم السلام. تھینک یو. اچھا میری طرف سے آج اتنا ہی, انشاءاللہ پھر بات ہوگی. انشاءاللہ. اللہ حافظ. See you guys inshallah on Thursday. انشاءاللہ. جی یہ تو تھی چٹ چیٹ. فواد خان صاحب آ چکے ہیں. اچھا, بہت بہت شکریہ فواد صاحب. تھینک یو فواد خان. نوید چودھری صاحب. تھینک یو نوید چودھری صاحب, اور تھینک یو آل for joining us at Show Team of Two Tea Talk. اچھا اب احمد ہم ایک بریک چھوٹی سی لیتے ہیں, اور اس کے بعد ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ کریں گے, اور وہ بھی میری بات سمجھ سے باہر ہے مگر سمجھ میں آتی تو ہے, لیکن میں اس لیے کہتی ہوں کہ سمجھ سے باہر ہے, آپ سمجھ جائیں گے ریگارڈنگ گروسری چینز جو ہیں ان کے بارے میں. We'll be right back with a short break. Buying a house or selling a house? The team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate کی دنیا میں ایک ایسا نام جو آپ کے گھر کے سپنے کو حقیقت میں بدلنے میں قدم قدم آپ کے ساتھ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. It's the world's largest Eid festival by Ahmed and Shahla Jafri. The team of two just for you. اچھا میں آ رہی ہوں. Alhamdulillah. Everybody is having fun. World's largest Eid festival by Ahmed and Shahla Jafri, the team of two just for you. Team of two just for you. This is our 22nd year in a row. Alhamdulillah. Vendors from all over, from India, Pakistan, many other places. Jewelries, toys, you name it, we got. 416-704-0651. I can't find my phone. Come on now. Well, try it, find it. Go look for your I will phone. find it later, but first I want to tell you that we are at Maple Banquet Hall, Mississauga, 1325 Eglinton Avenue, East Mississauga, world's largest Eid festival. اور ہمارا 10 دن کا سفر ہو چکا ہے, اور باقی آج اور پھر 2 دن کا سفر باقی ہے, اور ماشاءاللہ سب سے بڑا, سب سے خوبصورت فیسٹیول یہاں سجا ہوا ہے, جس میں جیولری کا سب سے بڑا, جیسے کہ آپ یہ دیکھیں کہ انٹرنس پہ ہی دیکھیں یہ ڈیکوریشن ہوئی ہے جیولری کے اسٹال یہاں, ویری یونیک اسٹال یہاں پر ہے. اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں یہ
टॉयज का फेस्टिवल हो रहा है, ये टॉयज का फेस्टिवल हो रहा है यहाँ पर मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में। और ये हमारी एक्सेसरीज का जैसा कि आप देख रहे हैं ये फेस्टिवल है और ये भी मेपल बैंक्वेट हॉल में है। और अब अंदर चलते हैं हम लोग। वीडियो लाइव नहीं है। Okay, and John, hello. Yeah. Okay, and we are visiting at Maple Banquet Hall, world's largest Eid festival. वेलकम बैक, शो टीम ऑफ टू टी टॉक। और हम ये देखें कि जनाब फ्यू मिनट्स रह गए हैं हमारे गुड मॉर्निंग कहते रहने में, तो हम कहेंगे कि गुड मॉर्निंग मेरे साथियों। एक दफ़ा और गुड मॉर्निंग कह देते हैं ताकि हम फिर से फ्रेश नज़र आएं। और उसके बाद हम आफ्टरनून में चले जाएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, इस शो की खासियत ये है कि ये अपने टाइम से आगे निकल जाता है, लेकिन क्या करें, आप लोगों का साथ बहुत अच्छा लगता है। अहमद और शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, आपको लेकर आते हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक में। और अहमद को सख्त भूख लगी है इस वक्त क्योंकि वाकई हम लोग ब्रेकफास्ट नहीं करते हैं जब हम आपके सामने आते हैं। और शेफ, देखिए ऐसा भी शेफ होता है जो कि ये प्रूफ है कि शेफ है ये अच्छा कोई बात नहीं अहमद, ये हमारे लोग हैं सारे माशाल्लाह, घर की तरह से हम बातें करते हैं। अच्छा, मैं कह रही थी ना, ग्रोसरी चेन्स जो होती हैं, वी आर कंडक्टिंग दिस शो फ्रॉम कनाडा, ओंटारियो के सिटी ब्रैम्पटन में। हार्ट लेक एक जगह है बहुत हसीन और खूबसूरत, वहां से हम ये शो कंडक्ट करते हैं, यानी स्टूडियो हमारा। तो एंड वर्ल्ड इज कनेक्टेड to the studio of show team of 2T Talk. अब हम एक बात ये कर रहे हैं कि हम कैनेडियन न्यूज, क्योंकि हमें बाहर के लोग भी देख रहे हैं। वो ग्रोसरी की तो बात बता दीजिए। हाँ, वही बात में आ रही हूँ मैं कि हमें कनाडा में ये न्यूज मैं जरूर देखती हूँ, हो सकता है दुनिया में दूसरी जगहों पर भी आती हो, कि ग्रोसरी चेन्स अब आजकल देखिए कि इतनी महंगाई हो रही है, ठीक है, हर तरफ ये हो रहा है कि महंगा महंगा महंगा, फ्रूट नहीं खरीद पा रहे, सब्जियां नहीं खरीद पा रहे, और जाते हैं ग्रोसरी तो सोचते हैं, बाकायदा लिटरली मैंने लोगों को देखा है, हाथ बढ़ाते हैं कोई चीज उठाने के लिए, फिर प्राइस यूं पढ़ते हैं, फिर हाथ पीछे रख लेते हैं। आई नोटिस दैट बीइंग एन एंकर, मैं अराउंड में चीजों को देखती भी हूँ कि क्या लोग फील कर रहे हैं किसी भी चीज के हवाले से, नॉट ओनली महंगाई के हवाले से। एनीवेज, तो मतलब इतना होता है कि लोग हाथ यूं रखा और यूं प्राइस देखी और फिर उसको हटा लिया हाथ को, या दो हाथ में थे एक वापस रख दिया। फॉर एग्जाम्पल आप क्यूकम्बर ले लीजिए, कैंटलोप ले लें, अच्छा, लेकिन ये ग्रोसरी चेन्स की खबरें क्या आ रही हैं? खबरें ये आ रही है थर्ड क्वार्टर में 61.2 बिलियन बना लिया, फोर्थ क्वार्टर में उन्होंने इतना बिलियन बना लिया। लोगों को खाना खाने नहीं दे रहे और आपका प्रॉफिट कहां जा रहा है? इज इट फेयर? और फिर वो लोगों को बताया भी जा रहा है कि इतना प्रॉफिट ग्रोसरी स्टोर, ग्रोसरी चेन जो है ना, मतलब जो भी नाम है उनके, वो लोग ये प्रॉफिट कमा रहे हैं। मैं अभी भी आप लोगों का ख्याल कर रही हूं, मैं आप नाम नहीं ले रही हूं, बट ये तो न्यूज में था कि एक बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा ब्रांड है ग्रोसरी चेन्स के हवाले से, उन्होंने कहा कि थर्ड क्वार्टर में हमें 61.2 बिलियन, सिर्फ थर्ड क्वार्टर में, पूरे साल की बात नहीं कर रही मैं, 6 महीने की बात नहीं कर रही, थर्ड क्वार्टर का, तो उसमें हमें इतना प्रॉफिट हुआ है। और वो जनाब न्यूज पे चल रहा है और सारा दिन चल रहा है और 3 दिन तक चल रहा है, और पिछली दफा इतना हुआ था, उससे इतना ज्यादा हुआ है, यानी लोग पिछली दफा से अब कम खाना खा रहे हैं, और ग्रोसरी स्टोर्स प्रॉफिट पिछली दफा से ज्यादा कमा रहे हैं। अहमद,
जनाब, और जो टेलर हैं, जो कैशियर्स हैं, वो खुद नहीं काबिल नहीं है कि वो बेचारे वो चीजें खरीद सकें, मतलब इनफ खा कहाँ सके, से कहाँ पहुंचे हुए है ना? इसको कहते हैं कि दीदा दिलेरी के साथ ये बताया जा रहा है हमने आपको इतना लूटा, कुछ हाँ। कर सकते हैं? हाँ। नहीं कर सकते। अहमद, फिर से देखिए, बिल्कुल सही कहा आपने। मैं फिर से ये बात कर रही हूँ कि लोग जो है पहले से कम खा रहे हैं, और ग्रोसरी स्टोर के ओनर जो बड़ी बड़ी चेन्स चल रही हैं वो पहले से ज्यादा कमा रहे हैं, और इसका प्रूफ उन्होंने दिया। ऑन स्क्रीन पे चल रहा है सारा दिन, मेन स्ट्रीम चैनल्स पे चल रहा है कि इतना प्रॉफिट हमने कमाया, और पिछले 3 महीने से ज्यादा इस 3 महीने में कितना ज्यादा कमाया। आपको याद होगा कि पिछले दिनों आपने बात की थी, और कुछ और यही किसी और वे में की थी, लेकिन ये मेरे मैंने आपसे यही बात की थी कि देखें शैला जी, वो ये रहा है कि चंद हाथों में ये दौलत सिमटती जा रही है। नहीं, वो तो सही है, बड़े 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 आप चेन सही कह स्टोर्स हैं, बड़े बड़े जो कॉर्पोरेशन, हाँ। ये इन लोगों के, और कुछ इंडिविजुअल्स भी हैं जो कि वेरी वेल्थी, जिसको कहना चाहिए। यही हाल पाकिस्तान में, लेकिन मैं ये नहीं कह रही, 2-3 फैमिलीज हैं जिसकी वजह से आज इतना तूफान बदतमीजी मचा हुआ है पाकिस्तान में। तो मैं ये नहीं कह रही अहमद, ये तो पता चल रहा है लोगों को, ये तो लोगों को पता चल रहा है चंद लोगों के हाथों में। मैं ये कह रही हूँ, आपने कहा ना दीदा दिलेरी, दौलत, और क्यों हो रहा है ये? क्या आप लोग गैस कर सकते हैं वो लोग ऐसा क्यों करते हैं? मेरी नजर में, आपकी नजर में कुछ और होगा, आपका उनका मकसद कुछ और होगा। मेरी नजर में वो इसलिए करते हैं क्योंकि स्टॉक मार्केट, आप उनके शेयर्स खरीदें, दे आर गोइंग इन प्रॉफिट। जब उनके शेयर्स बिकेंगे तो और प्रॉफिट होगा। तो कोई रूल्स एंड रेगुलेशन होना चाहिए कि जहां लोग भूखे हैं, जहां लोग फूड बैंक में जा रहे हैं और फूड बैंक भी खाली हो रहा है, वहां पर ये बात बताई जा रही है कि इतने बिलियन हमने इतने महीनों में प्रॉफिट कमाया है। कितने अफसोस की बात है भाई। उसी दौलत को आप इस अपने ही डिपार्टमेंट में, अपने ही लोगों में, अपने एम्प्लॉयज को आप थोड़ा बहुत उनको सहूलियात दें। नहीं अहमद, और आई मीन इट्स रियली बेनाइंसाफी हर जगह है, हर कदम पे है, हर मुल्क में, एवरीवेयर। दिल दुखाने वाली बात है, कोई तो भूखा मर रहा है और कोई जो है वो खजाने भर रहा है। दिस इज व्हाट इट इज। और खजाने भर किस तरह से रहा है? मुझे जो था ना अहमद, ये चीज इतनी बादर कर रही थी कि मैं अपने लोगों से शेयर करूं कि सिर्फ खबरें ना पढ़ें, आप खबरों को, जो भी आपको न्यूज मिलती है, जहां भी जाते हैं, आप गूगल करते हैं, ऑनलाइन जाते हैं, आप उन खबरों के पीछे ये सोचा करें क्या ये सही लिखा जा रहा है। मैं आपको बतलाऊं कि ये चीज जब एक किसान होता है ना, आप लोग क्या शुरू होता है, जो किसान होता है, जहां से ये चीजें आती हैं, जब खेत खलियान से ये चीजें आती हैं, तो वहां जो वर्कर्स होते हैं, कभी जाके उनको देखें आप। मैं सिर्फ कनाडा की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, किसी भी मुल्क में उसके आप जब ये क्रॉप्स वगैरह जब इस तैयार होती है और जिस वक्त उसको लिया जाता है, जो वो वर्कर्स वहां काम कर रहे हैं, कुछ ममालिक में कुछ बेहतर सहूलतें दी जाती हैं, और कुछ ममालिक में उनको स्लेव्स की तरह से इस्तेमाल किया जाता है। इतनी किस्म पुस्ती की हालत में वो लोग होते हैं, अनबिलीव। और सुबह अर्ली वो लोग उठते हैं, तो चलता और चला वहाँ जनाब खेतों में सांप भी होता है, ये भी होता है, वो भी होता है, बेचारे सर्दी भी होती है, और किस किस हालात किन किन हालात में होते हैं, और वो चीज हम लोग कितने मजे ले लेके ये अभी मैं वहां से चीज शुरू होती है, और फिर वहां से शुरू होता है। उनको वो चीजें नहीं दी जाती, उनको वो सहूलतें, तब जाकर के ये लोग बिलियंस और उनकी बातें करते हैं और प्रॉफिट अपनी जेब में डालते हैं। इट इज लेकिन अब मैं एक लास्ट लाइन कहने जा रही हूँ, चेंज किया जाए, आई डोंट नो। लास्ट बात करने जा रही हूँ कि जब मैंने ये न्यूज पढ़ी, उससे पहले की न्यूज ये थी, उसी बेल्ट में ये न्यूज थी जो अब मैं शेयर करने जा रही हूँ, कि फूड बैंक में फूड नहीं है, और 59-80% लोग
इंक्रीज हो चुके हैं फूड बैंक में। पहले ये खबर पढ़ी मैंने, आगे पीछे की खबर है, ये दोनों की आगे पीछे की खबर है कि फूड बैंक भी खाली है और लोग, किसी ने कहा कि हम भूखे रह रहे कि हम फूड बैंक की तरफ आए, और उसके बाद ये खबर आ गई कि 61.2 बिलियन थर्ड क्वार्टर में हमने प्रॉफिट बनाया। ग्रोसरी स्टोर कह रहा है, ये ग्रोसरी स्टोर कह रहा है। इंसाफ नहीं है इस दुनिया में, इसको कैसे हम बैलेंस कैसे कर सकते हैं मुझे नहीं पता, ऊपर वाले को पता है क्या क्या कर सकते हैं। बहरहाल मैं बहुत उदास और बहुत मायूस थी, आज ये खबर मैंने आप लोगों से शेयर की है, तो थोड़ा सा मेरे दिमाग को वो हुआ कि मैंने अवेयरनेस दी है आप लोगों को अवेयरनेस दी है। आप लोगों का अल्लाह निगहबान हो, आप लोगों को, हम सब लोगों को कभी कोई परेशानी ना आए, स्पेशली खाने पीने की कमी ना आए, किसी को भी दुनिया में कोई भी भूखा ना रहे। हाँ जी शाला जी, बड़ी प्यारी बात की आपने। थोड़ा सा इजाज़त दें तो मैं कुछ अर्ज करूँ। वो ये है कि मैं आर्टिकल्स पढ़ता हूँ अक्सर व बेशतर, तो आपको मैं बताऊँ कि आप दुनिया के ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ गंदम वगैरह बड़ी वाफिर मकदार में, कॉर्न वगैरह बड़े वाफिर मकदार में उगता है, वो हज़ारों मील के एरिए में, और उसको क्या किया जाता है, सुपुर्द समंदर कर दिया जाता है, बजाय इसके कि इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। बहुत से ममालिक हैं जो भूख और अफलास में बैकवर्ड, वहाँ नहीं उग सकता, नहीं पैदावार हो सकती खुशहाली की वजह से, या बेशुमार और वजूहात हैं। क्या है ये, अगर इस तरह से शेयर कर लिया जाए उस चीज़ को तो बहुत कुछ हो सकता है। इंसान की अगर मदद करने पे आए तो बहुत कुछ मदद कर सकता है, लेकिन आई डोंट नो, दर्द दिल नहीं है, या खौफ नहीं है, या हविस है, या लालच है, ये क्या है। बहरहाल इन चीज़ों को अगर आवाम चाहे तो वो दुरुस्त कर सकती है अपने तय। मैं बता रहा हूँ इंडिविजुअली तो कोई कुछ नहीं कर सकता। जैसे एक छोटी सी आवाज़ हमने उठाई है, इस आवाज़ को और बढ़ाया जाए, आगे पहुँचाया जाए और मजबूर किया जाए उन बड़े बड़े लोगों को, हुकूमत को, लोगों को, जो पावरफुल लोग हैं, उन तक ये बात पहुँचाई जाए कि भाई इस चीज़ को आप शेयर करें, दौलत को शेयर करें, बहुत कुछ हो सकता है। बहरहाल उम्मीद है परवरदिगार से कि जुल्म सितम खत्म हो, लोग खुशहाल रहें, यही दुआएं हैं, यही तमन्नाएं शो टीम ऑफ टी टॉक की। जी बिल्कुल, एक मैसेज आपको मिल गया। मैं एक कहा जाता है कि जो डॉग्स है ना अहमद, वो अप टू 12 माइल्स से वो स्मेल कर सकते हैं चीजों को, उनमें ये सेंस ऑफ, हाँ एक खास ब्रीड होती है। अच्छा, हर डॉग नहीं करता ऐसा। हर डॉग हैज द स्निफिंग कैपेबिलिटी, और लेकिन 12 किलोमीटर इज अ लॉट, स्पेशली ह्यूमन को वो लोग जो है ना वो स्मेल कर देते हैं। और लेकिन वो खास ब्रीड होती है, वो यूज करते हैं ये बॉर्डर्स वगैरह पे, और सिक्योरिटी रीजंस के लिए उनको यूज किया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, आप जनाब किंग चार्ल्स जो हमारे नए अपने किंगडम में नए आए हैं, किंग हमारे इसलिए कि कनाडा गोज अंडर दैम, तो उनका फेस अब नजर आएगा कॉइन के ऊपर, उनका फेस भी नजर आएगा, क्वीन का मिटाया नहीं जा रहा। ठीक। हाँ, अच्छा, एक तो ये चीज, बस आज कुछ ऐसी बातें हुई कि 2-3 बातों में ही सारा प्रोग्राम का वक्त निकल गया, लेकिन हम जाने से पहले रियल एस्टेट हाइलाइट्स की तरफ जाएंगे। अहमद, कुछ अगर डिस्कस करना है, कुछ लोगों को बताना है कि किस तरह से जो लोग इस वक्त परेशान है मार्केट में, इस पे फोकस करते हैं अहमद, कि जिस रियल एस्टेट के हवाले से जो लोगों ने बिल्डर्स से बुकिंग कराई हुई थी और इस वक्त उनके हालात बहुत क्या कहना चाहिए, सिवियरिटी के उस पर पहुंच चुके हैं, तो क्या मशवरा देंगे अहमद आप? देखिए, अभी मैं बात शुरू करूंगा इस तरह से कि अतर जाफरी की मैंने क्लिप्स देखी, माशाल्लाह बड़ी एक्टिव, ही इज अ ब्रोकर, बड़ी स्मार्ट रियल एस्टेट उनकी टीम है, और माशाल्लाह इज अ ग्रेट इन्वेस्टर एज वेल, एंड इज अ ग्रेट टीम। वो उनकी वीडियो बड़ी दिलचस्प है। कह लगे, लुक
People asking, when should I buy? There's a time when there's a buyer's market, there's a time, there's a seller's market. Hey, when's the time for the buyer's market? Buy. Simple. When there's a seller's market, sell it. Simple. And it clicks, and it works. लेकिन buyers, देखिए भाई, और मैं जो ये कहता हूँ, देखिए buyer और seller, like market जो होती है, अगर buyer नहीं है तो seller नहीं है, seller नहीं है तो buyer नहीं है. तो it's any time. मैं थोड़ा सा ये कहता हूँ कि when you are prepared, when you are ready for it, go for it. अक्सर मैंने देखा कि यार I'm really ready, I want to do it, और ये बताइए यार कि कब टाइम बेहतर होगा. Look, this is your time. You are ready. Go for it. Interested. फिर वो आ जाते हैं जी interested. बहुत सी बातें होती हैं, ठीक है, उनके अपना एक ज़हन है. वो हाँ कुछ कहना चाह रही है जी, फरमाइए. मैं ये कहना चाह रही हूँ मैं कि देखिए कि कल कुछ लोगों से आपकी भी बात हुई, रोजाना कुछ ऐसे लोगों से बात हो रही है हमारी जो इस वक्त काफी परेशानी के आलम में, जिन्होंने अपने घरों को बुक किया हुआ था और वो गिव अवे कर रहे हैं 100 to 400,000 500,000 भी कि वो भले हमारा डिपॉजिट भी ले ले और लेकिन हमसे घर ले लेकिन हमारे लोगों की जिन क्लाइंट्स ने हमसे बेचा घर अपना और फिर उन्होंने नए प्रोजेक्ट में हाथ डाला तो उनके सवालात भी थे ना, तो कुछ उस पर रोशनी डालिए कि अब इस वक्त इन हालात में बेहतर आपको क्या लग रहा है उन लोगों के लिए. उन लोगों के लिए बेहतर ये है जैसे कि अभी आपने कहा, देखिए कि अब क्या है, दो चीजें हैं उनके सामने. या तो उस जो अब लेट्स पुट इट दिस वे, उन्होंने आज से 2 साल पहले बुक किया था, अब उनकी क्लोजिंग आ रही है, इंटरेस्ट रेट वगैरह सब कुछ क्या था 1%, 1.5%, 2%. अब क्या इंटरेस्ट रेट नाउ, वो उस वक्त जो उनकी मॉर्गेज 2,000 चलिए, अब वो 10,000 के करीब है, 8,000 के करीब, 7,000 के करीब. कहाँ से लाएंगे वो पैसा, क्या करेंगे? वो डिपॉजिट दिए हुए उन्होंने हैवी 2 लाख से 5 लाख 4 लाख, जैसा कि आपने कहा है. द ओनली वे दे कैन सर्वाइव नाउ, देखिए बहुत ही सिंपल चीज है कि डू नॉट पुट योरसेल्फ इनटू मोर डेट्स देन यू कैन अफोर्ड. डू नॉट. थोड़ा सा प्रॉफिट कमाइए या नहीं कमाइए, कम से कम वो डेट अपने ऊपर ना लेके आइए. सेल इट इफ यू कैंट रियली. अब ये क्या किया कि क्रेडिट कार्ड वगैरह पे ले लेके आपने मॉर्गेज को पे करना चाहा, या इस कार्ड से निकाल, उस कार्ड उस जगह से निकाल, उसको इससे लेके उसको वहां से लेके. नो, डोंट डू दैट. डोंट. इसमें क्या है, आप अपने आप को मोर डेट्स में लेकर के जा रहे हैं और ये आपके सर पे सवार रहेगा और ये इवेंचुअली आपकी सेहत के लिए भी बहुत मुज़िर होगा. थिंक अबाउट इट. कभी एक न्यूज आई है ना, क्या है, एवरी सेकंड पर्सन उसको मेंटल जो है वो अपसेट है, प्रॉब्लम्स है, हेल्थ प्रॉब्लम्स है. क्या है ये सब कुछ? बेसिकली इकोनॉमिकली इफ यू आर नॉट स्ट्रांग, यकीन माने कि बहुत कुछ खराबियां हो जाती हैं. अच्छा, दूसरी चीज है कि अगर आप उसको अफोर्ड कर सकते हैं इजीली तो नहीं कहूंगा, समहाउ बाय स्ट्रेचिंग इट, तो ये क्या होता है कि ये अप्स एंड डाउन्स कैपिटलिस्ट कंट्री में हमेशा आते और जाते रहे. इनके लिए आपको प्रिपेयर होना चाहिए बेगम तरीके से. या तो ना तो आप इन्वेस्ट करें, ना अपनी चादर से ज्यादा पैर को फैलाएं. मकसद ये है कि इफ यू कैंट अफोर्ड दैट, डोंट डू दैट. अगर आप एक छोटा मोटा कुछ अफोर्ड कर सकते हैं तो वहीं तक रहें. आप एक अफोर्ड कर सकते हैं सेमी डिटैच, अंडर 2,000, और आप जा रहे हैं जनाब 3,000 स्क्वायर फुट के घर के लिए, तो there's a difference. Don't copy the others and don't try to stretch yourself. That's the basic thing. अपने क्रेडिट को हमेशा महफूज रखने की कोशिश करें. बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज. आगे चल करके वक्त हालात बदलते रहते हैं. आप अभी सिंगल हैं, कल शादीशुदा होंगे, फिर बच्चे होंगे, सब चीजें देखिए एक चीज है आपके सामने, हर चीज है, मिसालें मौजूद हैं, उनसे फायदा उठाइए. बात आती है रियल एस्टेट के ऊपर. हम तो इस चीज के एक्सपर्ट्स हैं, हमसे आप मशवरा कीजिए. 4167040651 नंबर है हमारा. अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ 2, जस्ट फॉर यू. आज से नहीं, ऑलमोस्ट 30 years से. फिर हमारी टीम काफी बड़ी है माशाल्लाह. अतर जाफरी,
हाईली एजुकेटेड ब्रोकर, इनकी टीम है स्मार्ट रियल एस्टेट. हम सब के सब रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ मुंसलिक हैं. हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमसे आप खरीदें, हमसे आप बेचें, ये करें. मशवरा तो लेना आप, फिर जो आपका दिल करे. और अल्लाह का एहसान है कि गुज़श्ता 30 साल से देखिए हम इसी से सर्वाइव कर रहे हैं. आप भी खुश हैं, हम भी खुश हैं, अल्हम्दुलिल्लाह. 4167040651 पे कॉल करके आज का मुझे बहुत कॉलें आ रही हैं. अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ट्राइंग टू सेटल डाउन. को मशवरे भी दे रहा हूँ, मैं उनके साथ कदम बढ़ा के चल भी रहा हूँ मैं, और उनके साथ साथ बातचीत भी हो रही है, और कुछ फ़ायदा लोगों को हुआ भी है, कुछ इस पे अमल के लिए सोच भी रहे हैं. आप खुदा न खास्ता किसी तरह से मुश्किल में हैं, या आप मुश्किल में नहीं हैं और आप यू वांट टू जंप इनटू द मार्केट, आवर नंबर 4167040651. अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू. जी शाला. जी जनाब, मुझे बताइए कि आज के प्रोग्राम में जो इन्फॉर्मेशन दी गई कितनी ज़रूरी थी हैं. मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि बहुत दिल से हम आपके लिए प्रोग्राम लेकर आते हैं. तो मैं ये सोचती हूँ कि जो भी हमारे अवाम, हमारे पब्लिक, हमारे देखने और सुनने वालों के लिए फ़ायदा हो सके, उन बातों को मैं ज़्यादा शेयर करती हूँ. और कभी कभी आप लोग कॉल करके कोई अच्छी सी छोटी सी बात, हमारे स्टूडियो का नंबर जो चल रहा होता है, इसके ऊपर आप छोटी सी अच्छी सी बात भी कर सकते हैं. कोई आपको विश देनी हुआ करे तो शो टीम ऑफ 2 टी टॉक जिस वक्त लाइव ऑन फेसबुक पे होता है, आप अपनी आवाज़ सुना सकते हैं, अपनी आवाज़ में लोगों को विश कर सकते हैं. और जितने लोगों की इस वीकेंड पे शादियां हुई हैं, बर्थडेज हुई हैं, उन सब लोगों को मुबारकबाद देते हैं. महविश वकार, फौजिया वकार, इन लोगों को, वकार फैमिली को, अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू, और शो टीम ऑफ 2 टी टॉक की जानिब से बहुत सी मुबारकबाद. वकार फैमिली की बेटी, महविश वकार की बहन, उनके कल रुखसती हुई है, माशाल्लाह माशाल्लाह, और बहुत प्यारी सेरेमनी थी. अल्लाह पाक कपल को बहुत मुबारक करे और उनको अच्छी ज़िंदगी नसीब करे, और उनकी खुशियों से उनकी फैमिली को भी, पार्टी थी. हाँ, उनकी खुशियों से, कपल की खुशियों से उनकी फैमिली को भी खुशियाँ मिले. आमीन आमीन सुम्मा आमीन. अहमद, हाँ, हमारे जाने का वक्त है, लेकिन उससे पहले मैं इम्पोर्टेंट मैसेज देना चाहती हूँ कि संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म, जो कि आपके लिए बहुत ज़बरदस्त सेटअप है उनका, वेरी प्रोफेशनल स्टाफ है. टैक्सेस के हवाले से, चाहे आपका बिजनेस हो, कॉरपोरेशन हो, छोटा बिजनेस, बड़ा बिजनेस, ऑडिट है, पर्सनल टैक्सेस है, संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म का नंबर ले लीजिए. और शो टीम ऑफ 2 टी टॉक का हवाला ज़रूर दीजिएगा कि हमने आपको ये नंबर दिया है 9057908885. और उसके बाद हम चलते हैं किसकी तरफ? जी, मोहसिन वाटू क्या कर रहे हैं? जी, मोहसिन वाटू बहुत सारा काम कर रहे हैं, और वो है RESP, RRSP, मॉर्टगेज, लाइफ इंश्योरेंस, हर चीज़ के लिए आप उनको कॉल कर सकते हैं. 416-500-6322. Athar Jafri from Remax Real Estate Center, 647-208-9724. ईद फेस्टिवल के लिए बुकिंग, स्टॉल बुकिंग और स्पॉन्सरशिप अगर आपने करनी है तो आपको ये बताएं कि देखिए 60 to 70% तो परमानेंट आकर अपनी दुकानें सजा लेते हैं. ये 12 दिन का इवेंट होने जा रहा है. मार्च 29 से स्टार्ट होगा, चांद रात तक सजेगा. एनी डे आप किसी भी तरह से आना चाहते हैं, अपने बिजनेस की प्रमोशन करना चाहते हैं, एग्जीबिशन चाहते हैं या सेल्स चाहते हैं, तो आप कॉल कीजिए 647-273-2393 पर. और अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू को रियल एस्टेट के हवाले से बिल्कुल ना भूलें. खरीदना है, बेचना है या मशवरा करना है, तब भी हम आपकी खिदमत में हाजिर हो जाएंगे कि आपके काम तो आए. फोन नंबर 4167040651. अहमद,
ہم خداحافظ کرنے کا ٹائم آ گیا. ٹائم تو بہت پہلے آ گیا تھا, لیکن اتنے لوگ جڑے تھے ہمارے ساتھ. پھر ہم خداحافظ کریں گے. جی. We'll be right back. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house. Work it out. Because it works. If I can do it, you can do much better. After the jog, you gotta go stretching. ویلکم بیک. لیکن ہم بہت جلدی آپ سے خداحافظ کرنا چاہیں گے کیونکہ ہمارا یہ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک ہم اس کو 1 آور کا کنڈکٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن آپ لوگوں کا ساتھ اس کو اسٹریچ کر دیتا ہے. جی احمد, خداحافظ کریں گے آپ اور پھر میں, تاکہ میں آخر تک آپ لوگوں کے ساتھ رہوں. جی جناب علی, بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. آپ نے یور واچنگ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اور ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے on Thursday اور شام کو 10:30 بجے ایسٹرن ٹائم. اور ریمائنڈر ہے, دیکھیے میں نے آخر میں ایک چھوٹی سی کلپ دکھائی تھی کہ ونٹر سمر نو ایکسکیوز فار دی ایکسرسائز, ٹریڈ میل دی بیسٹ. اور ونٹر آ گیا تو اس میں آپ ٹریڈ میل کو استعمال کیجیے, جاگنگ واکنگ, ٹھیک ہے, اور سب کچھ کر سکتے ہیں آپ انشاءاللہ. اور میرے سیشن کو بھی جوائن کر سکتے ہیں. کال کیجیے گا مجھے ریئل اسٹیٹ کے بارے میں یا میرے ایکسرسائز سیشن کو جوائن کرنے کے لیے 416-704-0651. سیشن میں آپ کو کسی قسم کا کوئی فیس نہیں دینی, اٹس آل والنٹیئر. تو جناب, کیپ ورکنگ آؤٹ اینڈ اٹ ورکس. اف آئی کین ڈو اٹ یو کین ڈو, یس مچ بیٹر. انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے. اور یہ ریئل اسٹیٹ کے لیے, خرید و فروخت کے لیے, کمرشل ہو, ریزیڈینشل ہو, کچھ بھی آپ لینا چاہتے ہیں, پری کنسٹرکشن یا ایگزسٹنگ, کسی بھی پروجیکٹ میں حصہ لینا ہے, احمد اینڈ شہلا جعفری, the team of two just for you. 416-704-0651. ایک اور بہت افیکٹو نمبر اور نام ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں, ماشاء اللہ. He's a broker with Remax Real Estate Center as well. اطہر جعفری, کال کریں, دیکھیے آپ چمتکار, دیکھیے آپ ماشاء اللہ. He's a great investor اور آپ کو انشاءاللہ بہت اچھی طرح سے گائیڈ بھی کر سکتے ہیں. یہ اطہر جعفری 647-208-9724 جناب علی. تو احمد اینڈ شہلا جعفری, the team of two just for you. 416-704-0651. دعاؤں کے ساتھ احمد جعفری کو آپ اس وقت اجازت دیجیے گا. تھرسڈے تک کے لیے پروردگار آپ لوگوں کو صحت, زندگی اور خوشیاں نصیب فرمائے. آپ لوگوں کی دلی مرادیں, نیک خواہشات, تمنائیں پوری فرمائے. رب العزت آپ لوگوں کو ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھے, آپ کی حفاظت فرمائے. آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں ہمیشہ شامل حال رکھیں. اللہ حافظ ناصر, فی امان اللہ. جی جناب, پتہ ہی نہیں چلا کہ اتنا سارا ٹائم ماشاءاللہ ہم نے آپ کے ساتھ گزارا. اور جن لوگوں نے ہمیں دیکھا اور سنا ان کا بہت شکریہ. اور جو لوگ ہمیں بعد میں دیکھیں اور سنیں گے ہمارے یوٹیوب چینل شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک پہ, تو ان کا بھی بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک یوٹیوب چینل. احمد اینڈ شہلا جعفری, the team of two just for you. بڑے دل سے آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں سیٹرڈے مارننگ اور گڈ مارننگ کہتے ہیں آپ کو, لیکن اس کے بعد ہم آپ سے شام کو بھی ملتے ہیں. اور وہ کب ملتے ہیں؟ ہم تھرسڈے کی شام ملتے ہیں 10:30 PM پر.
اور آپ سے کہتے ہیں گڈ ایوننگ. لیکن اس وقت ہم آپ سے کیا کہیں گے آپ کو بتاتے ہیں, کیونکہ ہمارے جانے کا ٹائم ہو رہا ہے. لیکن اس سے پہلے میں کہوں گی کہ آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا, جیتے رہیے گا ہمارے ساتھ, اسی طرح آتے رہیے گا, ہنستے مسکراتے رہیے گا, اور خود بھی خوش رہیے گا, دوسروں کو بھی خوش رکھیے گا. احمد شالہ جعفری, دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو کی جانب سے اللہ حافظ.